हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मैं हूं पास्टर सुहेल सादिक और आप प्रोग्राम देख रहे हैं हर सुबह मसीह में। हर सुबह मसीह में अगर होगी तो पत्ते जैसी जिंदगी शजर होगी, बबरकत होंगी तेरी नेमतें, यहोवा की तुझ पर नजर होगी। ये मंजर सारे बदल जाएंगे, तारीकियों में सहर होगी। नाज़रीन, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। आप हर सुबह ये प्रोग्राम देखते हैं, अपना वक्त निकालते हैं, अपना फीडबैक भेजते हैं। हम हर रोज़ आपके लिए एक नए मेहमान को दावत देते हैं ताकि हम खुदा के कलाम से, उसकी बातों की तशरीह से जो हम सीखते हैं वो अपनी ज़िंदगी में अपना सकें। आज एक बहुत ही खूबसूरत टॉपिक के साथ आज हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत गेस्ट हैं। हमारी कौम की माँ हैं, बड़ी खिदमत की है उन्होंने। तो हमारे साथ हैं डॉक्टर तारा सलीम। खुदा ने आपको बहुत इज़्ज़त दी है। आप 1990 से मुसलसल खुदा के कामों में शब व रोज़ अपने आप को वक्फ किए हुए हैं। कादिर मुतलक खुदा आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। मैं जी खुदा यीशु मसीह के नाम में आपको सलाम पेश करता हूँ। आपको भी सलाम और तमाम व्यूअर्स को भी सलाम। और मैं शुक्रगुजार हूँ आपका और ख़ास तौर पर खुदा यीशु मसीह का, जिन्होंने ये मौका फराहम किया कि आप हमारे प्रोग्राम में आएँ और नाज़रीन के लिए एक बहुत बड़ा जो मैसेज है वो आप कन्वे करें। मैं आपका शुक्रगुजार ये हूँ। खुदा के फजल ही से मुमकिन हुआ। जी, तो नाज़रीन, किताब मुक़द्दस जो पौलुस रसूल हैं उन्होंने ख़वातून के हवाले से, औरत के हवाले से बात की है। तो हम देखते हैं पहला कुरिन्थियों उसका 14वां बाब और हम उसकी देखते हैं 34वीं और 35वीं आयत। लिखा है, जैसा मुकद्दसों की कलीसिया सब कलीसियाओं में है, औरतें कलीसिया के मजमा में खामोश रहें, क्योंकि उन्हें बोलने का हुक्म नहीं, बल्कि ताबे रहें जैसा तौरात में भी लिखा है। और अगर कुछ सीखना चाहें तो घर में अपने अपने शोहर से पूछें, क्योंकि औरत का कलीसिया के मजमा में बोलना शर्म की बात है। नाज़रीन, आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे, औरत क्यों खामोश रहे। औरत वाकई क्यों खामोश रहे, जबकि खुदावंद ने अपने कलाम में बहुत जगहों पर वाज़ह तौर पर औरत की खिदमत को सराहा है। जी, कलाम ने बहुत जगह, इवन जो आपने अभी हवाला पढ़ा है पौलुस का, तो पौलुस रसूल की अगर आप देखें तो 14 हम खिदमत बहनें थीं जिनकी खिदमत को वो कहता है कि इन्होंने मेरे साथ बड़ी जान फिशानी से खिदमत की। सो खिदमत घर बैठ के नहीं हो सकती, ज़ाहिर है कलीसिया में जाती थी, उसके साथ ट्रैवल करती थी। यहाँ तक कि जो यूरोप की पहली कॉन्वर्ट थी वो लुदिया थी, जी, किरमस बेचने वाली थी। उसने सबसे पहले यीशु को कबूल किया और अपना घर पौलुस और सिलास के लिए खोल दिया ताकि वहाँ वो खुदा के कलाम को दूसरों के साथ शेयर करें, और उसी के वसीले से पूरे यूरोप में बेदारी आई और यीशु को लोगों ने कबूल किया। लुदिया थी। फिर हम परसिका का जिक्र देखते हैं, जो जिसका अक्सर पौलुस रसूल अपने खतूत में लिखता है। वो भी खैमा दोस्त थी, टेंट मेकर थी जैसे पौलुस था, और वो अपने घर में अपलूस को लेकर आई, जो कि सिर्फ यूहन्ना के बपतिस्मे को जानता था, उससे आगे नहीं, लेकिन था बड़ा जोशीला। और वो अपने घर लाई उसे, और अपने खावंद के साथ मिलकर उसने उसे मेंटोर किया। और अपलूस का नाम भी उतना ही है जितना पौलुस की खिदमत का नाम है। लेकिन उसके पीछे कौन था? वो परसिका थी। और परसिका का नाम अकूला से पहले आता है हमेशा। अकूला उसका हस्बैंड था, लेकिन उस कल्चर में ऐसा नहीं था कि औरत का नाम पहले आए। वहाँ औरत का नाम पहले आया है परसिका का, क्योंकि वो, और भी बहुत सी ख़वातीन हैं जो कि पौलुस के साथ खिदमत करती रही। यहाँ तक कि खुदावंद यीशु मसीह के साथ भी बहुत सी ट्रैवलिंग पार्टनर्स थी। अगर आप लूका की इंजील उसका 8वां बाब देखें तो उसमें आप नाम पढ़ेंगे कि यूआना और सुजाना, और वो अपने माल असबाब से भी खुदावंद की खिदमत करती थी। खुदावंद यीशु मसीह के नसब नामे में 4 ख़वातीन का जिक्र है, बैतसबा, राहब, तमर और रूत। और फिर खुदावंद यीशु मसीह ने कभी, आप पूरी गॉस्पल्स पढ़ लें, कहीं डिस्करेज नहीं किया खातून को, कभी इस बात से रद्द नहीं किया कि वो औरत है। खुदावंद यीशु मसीह ने हमेशा हौसला अफजाई की ख़वातीन की और अपने साथ साथ रखा। औरत यीशु मसीह के साथ औरतें रहीं, फिर उसके जी उठने के बाद आप देखें, बल्कि
कब्र में जो आखिरी शख्सियत थी वो भी औरत ही थी, भाई छोड़ के चले गए थे, सिर्फ एक ही वहाँ था। सो कैसे आज आप कहेंगे कि खामोश रहें? ख़वातीन, कब्र पर आने वाली पहली औरत ही थी मरियम मगदलीनी, और मरियम मगदलीनी को खुदा ने कहा था जाकर भाइयों से कहो कि मैं जी उठा हूँ, और उनसे पहले गलील को वहाँ पहुँचूँगा। उसके जी उठने की मनादी करने वाली मरियम मगदलीनी है जिसने सबसे पहले ज़ोर शोर से, पूरे ज़ोर से मनादी शुरू की कि वो जी उठा है, वो जी उठा है। तो फिर क्यों ये बात कहने पड़ी कि औरत का मजमे में बोलना शर्म की? मैं उस पर आती हूँ अभी। आप ये देखें कि यही बिशारत है, उसने जाकर सबको बताया, इवन के यीशु मसीह की खिदमत में सामरी औरत ने जाके पूरे गांव को लेकर आई थी। पौलुस रसूल ने कि इस खत को और इस आयत को ख़ास तौर पर हमें समझना बहुत ज़रूरी है। हम एक आयत पे रह जाते हैं, हम उसका कॉन्टेक्स्ट नहीं देखते आगे पीछे से। मैं चाहूँगी कि अगर आप पूरे करंथियों के ख़त को पढ़ें तो आप इस बात को समझ जाएंगे। और इस आयत को लोग मुख्तलिफ़ तरीक़ों से एक्सप्लेन करते हैं। पहला है, कुछ लोग कहते हैं ये कल्चरल था जी, कि वहाँ का कल्चर ऐसा था, औरतें पढ़ी लिखी नहीं थीं, इसलिए जब वो हैकल में जाती थी तो डिसिप्लिन नहीं होता था, इसलिए उन्हें खामोश रहने का हुक्म दिया गया। ये सिर्फ करंथियों की कलीसिया के लिए। लेकिन मेरा भी और बहुत से और आलमों का यही कहना है कि बाइबल सिर्फ एक कल्चर के लिए और एक चर्च के लिए नहीं, इट इज़ फॉर ऑल टाइम्स एंड फॉर एवरीवन। yes. ये आज भी है, हमारे पे अप्लाई करते हैं। ये नहीं है कि सिर्फ करंथियों की कलीसिया के लिए। फिर खुदा के खादम, ये कल्चरल एक्सप्लेनेशन थी। दूसरी थी जो खुदा के खादम टी.एल. ऑसबॉर्न और उनकी मिसेस डेजी ऑसबॉर्न और रैल्फ मोहनी कहते हैं। वो कहते हैं कि अगर पौलुस रसूल ये बात कहता है तो वो अपनी ही बातों को कॉन्ट्राडिक्ट करता है, क्योंकि करंथियों के ख़त में ही वो कहता है कि मर्द अगर कलीसिया के मजमा में सर ओढ़ के करे दुआ तो उसके लिए शर्म की बात है, क्योंकि उसका सर खुदा है। लेकिन औरत के लिए कहा गया कि वो सर ढांप कर दुआ करे। सो दुआ करने से मना नहीं किया गया, दुआ नबूवत करने से मना नहीं किया गया। औरतें नबूवत, जितनी ये पौलुस के साथ हम खिदमत बहनें भी थी, उनमें से नबिया भी थी जी, वो भी फिलिपस की 4 कुंवारी बेटियां नबिया थी। सो वो अपनी ही बात को कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर सकता, ये टी.एल. ऑसबॉर्न ने कहा। फिर एक है मॉन्टगोमरी की एक्सप्लेनेशन। मॉन्टगोमरी वो खातून थी जिसने बाइबल का पूरे न्यू टेस्टिमेंट का तर्जमा यूनानी से इंग्लिश में किया, ग्रीक टू इंग्लिश किया। उसका ये कहना है कि पौलुस रसूल करंथियों की कलीसिया को चैलेंज कर रहा था, क्योंकि अगर आप अगली आयत पढ़ें तो लिखा है 36वें आयत में, क्या खुदा का कलाम सिर्फ तुम ही से निकला या सिर्फ तुम तक पहुंचा है? वो उन्हें चैलेंज कर रहा था कि ये बात है। आगे चल के मैं आपको इसका लिटरल एक्सप्लेनेशन बताना चाहूँगी कि पौलुस, अगर आप पूरा ख़त पढ़ें तो इस ख़त में बहुत से सवाल जवाब हैं जी, ख़ास तौर पर इस चैप्टर में और 10वें चैप्टर से ऑनवर्ड्स बहुत से सवाल कुर्बानी के हवाले से, कुर्बानी के गोश्त के हवाले से, क्या पेट वो उन्होंने खाना पेट के लिए और पेट खाने के लिए सब चीज़ें रवा तो हैं, ये लोग उसे सवाल करते हैं। सब चीज़ें रवा तो हैं, लेकिन पौलुस जवाब देता है सब चीज़ें मुफीद नहीं हैं। इस तरह के बहुत से सवाल जवाब हैं। सो पहला मसला जो इसमें है कि पौलुस रसूल कहता है कि जैसा कि तौरेत में भी लिखा है, इंग्लिश में आया एज सेज द लॉ। सो ये किस लॉ का जिक्र है? आप पुराना ऐहदनामा मूसा की शरीयत को पढ़ते हैं, वहाँ तो कहीं नहीं है कि औरत ना बोले। उसकी तो अपनी मूसा की अपनी बहन नबिया थी, वो वर्शबर थी, वो आगे आगे चलती थी और लीड करती थी सबको। तो मूसा की शरीयत में तो हमें कहीं नहीं मिलता। और अगर हो तो पौलुस रसूल ने हमेशा लिखा कि जैसा कि लिखा है, जैसा कि मूसा की शरीयत में लिखा है, तो हम कहीं नहीं देखते शरीयत में ऐसा कुछ। तो ये कौन सा लॉ है?
جس کا وہ ذکر کر رہا ہے، نہ یہ موسیٰ کی شریعت ہے، نہ یہ یسوع مسیح نے کہا، کیونکہ جہاں یسوع کی بات ہوتی ہے تو پولس رسول کہتا ہے کہ یہ میں نہیں کہتا بلکہ یہ خداوند کی طرف سے حکم جی ہے، اور جو اپنا کہتا ہے رسولوں کی طرف سے، وہ یہ اس طرح کہتا ہے کہ خداوند نے نہیں بلکہ یہ میں تمہیں حکم دیتا ہوں. تو یہ تینوں لاز نہیں ہیں، تو پھر یہ کون سا لا ہے؟ یہ ایک اورل لا تھا جو کہ ٹریڈیشنل تھا، جو کہ ایک نسل سے دوسری نسل تک آتا تھا، اور ان کے مطابق عورت کو بہت کم تر سمجھا جاتا تھا. اور یہ وہ لا ہے جسے خداوند یسوع مسیح نے کبھی بھی ریکمینڈ نہیں کیا تھا، جس کے لیے خداوند نے کہا تھا تم اپنی روایات میں پھنس کر خدا کے کلام کو باطل کر دیتے ہو. یہ وہ لا تھا. اور اس وقت کے ربی جو تھے وہ اس طرح دعا کرتے تھے، بیکاز وہ عورت کو لک ڈاؤن کرتے تھے، وہ اچھا نہیں، کم تر سمجھتے تھے. یہودیوں میں ایسا تھا. تو وہ جب عورت کو کم تر سمجھتے تھے تو اس وقت کے ربی یہ دعا کرتے، خدایا تیرا شکر ہو، تو نے مجھے نہ غیر قوم میں پیدا کیا نہ عورت بنایا، اور یہ بھی کہ شریعت کی یہ کتاب عورت کے ہاتھ میں دینے سے بہتر ایسے جلا دیا جائے. سو یہ یہاں پر ایک کنفیوژن آتی ہے. پہلا مسئلہ یہ ہے. دوسرا مسئلہ جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ وہ اپنی ہی باتوں کو کانٹراڈکٹ کیسے کر سکتا ہے. 12 باب میں، پہلا کرنتھیوں 12 باب میں نعمتوں کا ذکر ہے، تو وہ ساری نعمتیں جو ہیں اس میں خواتین بھی شامل ہیں، کیونکہ جب 120 کی جماعت تھی اور پینٹیکوسٹ کے روز تو خواتین بھی وہاں موجود تھیں، تو ان پر بھی پاک روح نازل، وہ بھی زور زور سے غیر زبانیں بول رہے تھیں. جی مقدسہ مریم بھی، اور عورتوں کا نام نہیں ہے لیکن وہ وہاں تھیں. اور جب وہ نازل ہوا تو پاک روح نازل ہوا تو وہ بھی ساری غیر زبانیں بلند آواز سے بول رہی تھی، یہاں تک کہ جو یہودی تھے ہیکل میں وہ جمع ہو گئے، شور مچ گیا. تو وہ عورتوں کی آواز تھی، وہ ایک مجمع تھا، وہ پہلی کلیسیا تھی. 120 لوگوں کی جماعت جو ہے وہ پہلی کلیسیا تھی، کیونکہ پینٹیکوسٹ کے روز ہی کلیسیا نے جنم لیا تھا، اور اس کے بعد 3000 پترس کے سرمن سے جو ہیں انہوں نے نجات پائی، انہوں نے یسوع کو قبول کیا. سو پولس رسول کانٹراڈکٹ اپنی باتوں کو نہیں کر سکتا. کہ سب سے بڑے چرچ میں، یونگیچو کے چرچ میں میرے خیال 75% خواتین ہیں پاسٹرز. تو آج وہ سب سے گروئنگ چرچ ہے. سو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیوں ہم خواتین کو کہتے ہیں. پاکستان کے اندر جتنے بھی ڈاؤن ایریاز ہیں، ولیجز ہیں، وہاں پر خواتین کے اوپر پابندیاں لگائی جاتی ہیں اسی آیت کی بنا پر. ان کے لیے کوئی میسیج ہے؟ وہ جو بھگت ہیں، جو وہ پادری ہیں، یہ تو میرا خیال ہے لیک آف نالج ہے بائبل کا. اور بائبل یہ کہتی ہے ہوزیہ 4 باب 6 آیت میں، میرے لوگ عدم معرفت سے ہلاک ہوئے. سو معرفت کی ضرورت ہے، پراپر ٹیچنگ ٹریننگ کی ضرورت ہے، کہ بائبل عورتوں کو منع نہیں کرتی پریچنگ سے نہیں. پہلا کرنتھیوں کے خط میں میرا خیال 6 باب میں ہے کہ اگر خوشخبری سناؤں تو اس میں میرا کچھ فخر نہیں، کیونکہ یہ تو میرے لیے ضروری ہے، بلکہ اگر خوشخبری نہ سناؤں تو مجھ پر افسوس. میم آپ 1990 سے خداوند میں جو اپنی خدمت کا جو آپ نے آغاز کیا، کچھ اپنے بارے میں بتائیں. آپ نے او ایم ٹی میں بھی ایز اے چیئر پرسن جو ہے وہ 5 سال کے لیے خدمت کی. کچھ بتائیں اپنے بارے میں بھی کہ آپ نے کس طرح سے کیا رویا، کیا ویژن تھا کہ آپ نے خداوند کو قبول کیا، اور پھر شکائنا جو بائبل منسٹری ہے، اور پھر جو شکائنا بائبل کالج ہے، اس کے حوالے سے بھی کچھ بتائیں. اتنی خدمت کی. میرا نام جیسے آپ نے بتایا ڈاکٹر طاہرہ سلیم ہے، اور میرا انٹروڈکشن یہی ہے کہ میں خدا کی خادم ہوں. اس نے مجھے چنا اور بلایا تاکہ میں خدمت کروں آپ لوگوں کی سب کی، اسی لیے آج میں یہاں حاضر ہوں. تو میں خدا ان کو قبول کرنے سے پہلے پروفیشن میں گائنیکالوجسٹ تھی، گائنی کی اسپیشلسٹ کنسلٹنٹ تھی. سو دنیا کی ہر چیز خدا نے دکھائی تھی، کسی چیز کی کمی یو نیم اٹ تو میرے پاس تھی. ایکیڈیمک کیریئر ہر چیز. تو میرے والد محترم بھی ڈاکٹر تھے، وہ یو سی ایچ کے پہلے پاکستانی ڈاکٹر تھے. سو بچپن سے ہر چیز ہمارے پاس تھی.
لیکن میری لائف کے اندر میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں ایک گیپ تھا، ایک جیسے خلا نہیں ہوتی، ایک ویکیوم ہوتا ہے، جی وہ تھا. تو کسی چیز سے پر نہیں ہوتا تھا، نہ ڈگریوں سے، نہ کام کاج سے، نہ شہرت سے. اندر ایک بے چینی تھی. میرے والد صاحب چلے گئے خداوند کے پاس 1977 میں. پھر میرا بھائی، میری والدہ 84 میں، اور اسی سال میرا بھائی 36 برس کی عمر میں وہ ایف سی کالج میں پروفیسر تھا، سڈن ہارٹ اٹیک سے خداوند کا. اب پیچھے میں اور میرا چھوٹا بھائی شاہد تھے. تو وہ بھی 30 سال کا تھا، اور اس کا اپنا بہت فلرشنگ بزنس تھا ریئل اسٹیٹ کا. میری اپنی کلینک تھی، 8 کمرے تھے. پھر میں عادل ہاسپٹل میں یو سی ایچ میں کنسلٹنٹ تھی. جی تو بٹ لائف وینٹ آن، کوئی اتنا چینج نہیں آیا. جب کہ 6 مارچ 1990 کو، کیونکہ اب ہم دونوں ہی بچے تھے، میرا بھائی مجھ سے کافی چھوٹا تھا، جی تو وہ مجھے ملنے آیا. تو میں نے اسے کچھ کھانے کو دیا، تو اس نے کہا آج میں نہیں کھاؤں گا. میں نے کہا کیوں؟ کہتا میں نے روزہ رکھا. میں بڑی حیران ہوئی، نہ میں نے کبھی بائبل پڑھی تھی، نہ اس نے کبھی پڑھی تھی، نہ ٹائم ہوتا تھا. آپ کو یہ بتاؤں، دنیا کے کاموں میں اتنے مگن تھے کہ یہ نہیں کہ کوئی غلط کام کر رہے تھے، لیکن جیسے کہیں نا کہ ہمارے پاس خدا کے لیے وقت ہی نہیں تھا. جی تو میں بڑی حیران ہوئی. میں نے کہا کیوں رکھا روزہ؟ کہتے میں نے خدا سے کہا میری زندگی تبدیل کر دے. اسی شام 6 بجے کے قریب میں ایک ڈلیوری کر رہی تھی اپنے ہی ہاسپٹل، اپنی کلینک میں. تو نرس نے آ کے بتایا کہ آپ کے بھائی آئے ہیں، ان کے پیٹ میں بڑی درد ہو رہی ہے. میں نے کہا کہ پیٹ میں درد ہے، شاید پہلی دفعہ روزہ رکھا ہے. تو اس کے بعد خیر میں 15-20 منٹ کے بعد آئی تو چیک کیا. میرے ہسبینڈ بھی ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر اصغر سلیم. انہوں نے چیک کیا اور ڈرپ وغیرہ لگائی، ٹیکہ لگایا، تو کہ بہتر تھا. لیکن میں نے کہا کہ نہیں، ہماری نا فیملی ہسٹری بڑی ہے، ہم دکھائیں گے ہاسپٹل میں. میں چونکہ بزی تھی کلینک میں، تو میرے ہسبینڈ عادل ہاسپٹل لے گئے، وہاں میں کنسلٹنٹ تھی. تو میں بھی آدھے گھنٹے بعد جب پہنچی وہاں، تو پہلی ای سی جی ہو رہی تھی، اور پہلی ای سی جی میں 80% ہارٹ ڈیمیج ہو چکا تھا، جو کہ دنیا کے کسی حصے میں ٹریٹ نہیں ہو سکتا. لیکن وہ جو ہاسپٹل کے مالک تھے، انہوں نے میرے بتائے پوچھے بغیر ہی لاہور کے بیسٹ کارڈیولوجسٹ بلا لیے، بیسٹ اکوپمنٹ، بیسٹ میڈیسن. لیکن آدھے گھنٹے کے بعد اسٹریٹ لائن آ گئی ای سی جی میں، جس کا مطلب ہے فزیکل ڈیتھ ہو گئی. تو ڈاکٹر نے ہارٹ پہ تھمپ کرنا شروع کر دیا اور ڈی فیبریلیٹر منگایا. تو میں سمجھ گئی ایز اے ڈاکٹر کہ اب یہ اینڈ ہے، یہ تو بس اب جی ہماری تسلی کے لیے ہے. تو میں نے ہاتھ اٹھا کے اتنا ہی کہا کہ خداوند میں گنہگار ہوں، تو رحم کر. بس میں کولیپس ہو گئی. 5 منٹ کے بعد، ٹھیک 5 منٹ کے بعد ایک بلو لائٹ اس کے اندر انٹر ہوئی، اور وہ اٹھ کے بیٹھ گیا. بہت، اب آج بھی گواہی ہے، آپ اس ہاسپٹل میں جائیں پوچھیں تو کہیں گے ہم نے ایک ہی معجزہ دیکھا ہے ڈاکٹر طاہرہ کا بھائی. اور یہ آپ انٹرنیٹ پہ بھی گواہی ود آل ای سی ڈیز اور ساری رپورٹیں ڈاکٹرز کی وہاں آپ کو مل جائیں گی انٹرنیٹ پہ بھی. تو خیر وہ بیٹھ گیا. میں نے جا کے دیکھا، پلس دیکھی. میں نے کہا شاہد نام تھا، اور شاہد کا مطلب ہوتا ہے گواہ. میں نے کہا کہ شاہد کیسے ہو؟ کہتا ہے بالکل ٹھیک، A1. میں نے کہا پلس تو A1 نہیں ہے، ایک نارمل بیٹ آتی ہے، 8 ایب نارمل آتی ہیں. خیر سڈیشن دی، سو گیا وہ. تو میں ابھی بڑی بزی تھی آپریشن تھیٹر میں اندر باہر. لیکن میں سوچ میں پڑ گئی کہ 30 سال کا بچہ اس دنیا سے جا رہا ہے، بیسٹ ڈاکٹرز ہیں، بیسٹ اکوپمنٹ ہے، جا تو رہا ہے، سب نے جانا ہے، ہم نے بھی جانا ہے، بٹ ویئر؟ اس کی ڈیسٹنی کیا ہے، منزل کیا ہے، کہاں جائے گا؟ بس اس سوچ نے میری زندگی بالکل 180 ڈگریز ٹرن کر دی. میں نے کہا اس دنیا تو ایک قطرہ ہے سمندر میں سے جو یہ زندگی ہم بسر کر رہے ہیں. ایسی پھر بھوک اور پیاس خدا کے کلام کی لگی کہ ہم ہاسپٹل میں ہی گیت گانے، دعا مانگنی، بائبل پڑھنی، رات 2-2 3-3 بجے نرسوں نے کہنا کہ یہ کیا ہے، آپ تو جانتی ہیں آپ کا بھائی ہارٹ پیشنٹ ہے. 3 دن بعد بھائی نے مجھے کہا کہ میں آپ کے ساتھ کچھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. تو میں نے کہا بتائیں. کہتے ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو آسمان کی طرف جاتے دیکھا ہے اسی بدن کے ساتھ.
Yes. और बहुत स्पीड के साथ, विद मोर देन द स्पीड ऑफ लाइट, और दोनों तरफ मेरे फरिश्ते हैं, और बड़ा अच्छा पीसफुल सा एटमॉस्फेयर है। जैसे बरी में कई दफ़ा होता है क्लाउडी सा, ग्रेश क्लाउड्स आए होते हैं, तो उस तरह का है, वहाँ से आने को नहीं दिल करता। और कहता है मेरे सामने मेरे तमाम पोशीदा गुनाह वीडियो फिल्म की तरह आए, जो हम सोचते हैं ना हमने छुप के गुनाह किए हैं, किसी को नहीं पता, वो आए। और दूर से खुदा यीशु मसीह को देखा, और यीशु के जो चेहरे से लाइट थी, वो कहता है कि इस दुनिया की किसी लाइट के साथ हम नहीं कंपेयर कर सकते। ये बताया कि आई एम अलाइव, मैं ज़िंदा हूँ और मैं दोबारा आने वाला हूँ। सो 9 दिन के बाद जब वो हॉस्पिटल से आया, हमने दुआएं करनी शुरू कर दी, और हमने एक ग्रुप बनाया, क्योंकि बहुत से रिश्तेदारों और फ्रेंड्स की भी लाइफ चेंज हुई। ग्रुप बनाया और ग्रुप का नाम रखा डिसाइपल्स ऑफ क्राइस्ट, जिसके तहत हमने काफ़ी प्रोग्राम्स करवाए, क्रूसेड्स भी करवाए। 94 में खुदा ने हमें रोया दी कि बाइबल कॉलेज बनाया जाए। सो हमें नहीं पता था किस तरह करना है, अपने प्रोफेशन में थे। सो थियोलॉजी की ट्रेनिंग्स ली, यहाँ से बाहर से डॉक्टरेट, लेकिन उससे फ़र्क नहीं पड़ता। बात यह है कि खुदा ने हमें चुना था, और उसने इस बात के लिए मसा किया कि हम इस तरह बाइबल कॉलेज शेपर्ड यूनियन के बारे में बताइए 99 कुछ। में बाइबल कॉलेज बना, और 2000 में चर्च बना। हमने 6 लोगों से शुरू किया था, और आज हमारी 450 तक की कलीसिया है। ज़बरदस्त। खुदा आपको और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। शेपर्ड यूनियन के हवाले से बात करें। शेपर्ड्स यूनियन ये भी एक रोया के तहत, क्योंकि हम कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाते जो खुदा की मर्ज़ी के बगैर हो। तो रात 15 अक्टूबर की बात है 2019 में, मैं रात दुआ कर रही थी, तो खुदा ने मुझे आयत दी यसाया में से, यसाया 56 उसकी 7वीं आयत, माय हाउस शैल बी कॉल्ड अ हाउस ऑफ प्रेयर फॉर ऑल नेशन, तमाम कौमों के लिए ये दुआ का घर, इबादत का घर कहलाएगा। तो मैंने खुदा से जब पूछा कि इसका वजाहत पूछी, तो खुदा ने कहा कि मुख्तलिफ डिनोमिनेशन से लीडर्स और पास्टर्स को इकट्ठा किया जाए एक प्लेटफॉर्म पे, और वो एक रूम में होकर, एक दिल होकर, घुटनों के बल दुआ करें। ये कोरोना से पहले की बात है। तो जब मैंने पास्टर्स और बाकी लीडर्स से पूछा, तो सब ने बड़ी, क्योंकि खुदा की तरफ से था ना, तो अब हर बुध हमारे ही घर में सारे जमा होते हैं और दुआ करते हैं। तकरीबन 28 चर्चेज रिप्रेजेंट करते हैं, जो एक दिल होके खालिस्तान दुआ में वक्त गुजारते हैं, कलाम और दुआ, और कोई इधर उधर की बात नहीं। उसके बाद खाने पे और एक दूसरे का बर्डन शेयर करते हैं। इसका नाम हमने पास्टर्स फेलोशिप रखा था, लेकिन खुदा ने मेरे बेटे डॉक्टर आशिर सलीम को नया नाम दिया कि शेपर्ड्स यूनियन रखें, और एक कमरा खुदा ने कहा था डेडिकेट करें एज हाउस ऑफ प्रेयर। तो हाउस ऑफ प्रेयर में 24 घंटे दुआ होती रहे। मैम, आपने कुछ बुक्स लिखी हैं, जी जी, उनके बारे में भी नाज़रीन, किस तरह से आपने शुरू किया लिखना, और खुदा ने आपको जो अच्छी कलम जो दी है, तो किस तरह से? एक्चुअली मेरा जो टॉपिक था, जब मैं डॉक्टर ऑफ मिनिस्ट्री कर रही थी, तो उसमें जो मुझे थीसिस मिला था वो था पौलूस रसूल और ख़वातीन, जो आज आप मुझे पूछ भी रहे हैं। तो उसके बारे में मैंने थीसिस लिखा। फिर खुदा ने कहा कि इसको बिल्ड करो, बुक लिखो। तो मेरी पहली बुक इंग्लिश में थी, वुमन अराइज एंड शाइन, वो ख़वातीन के ही हवाले से है सारी। और उसके बाद ख़वातीन, ये वुमन साइलेंस जो अभी आप पूछ रहे हैं, औरत की खामोशी, वो उसमें मैंने डिस्कस की है। मैं इजाज़त नहीं देता औरत तालीम दे, वो सारी बातें उसमें डिस्कस की गई हैं। वुमन अराइज एंड शाइन, ये इंग्लिश में है और बहुत से मुल्कों में ये इस्तेमाल होती है। और फिर उसी को उर्दू का है ये पोशीदा खिदमत। ये नाज़रीन, डॉक्टर साहबा ने कुछ बुक्स लिखी हैं। एक ये किताब है जो आप देख रहे हैं, पोशीदा खिदमत, और फिर एक और किताब है जो आप देख रहे हैं, बिशारती दुआ के लिए रहनुमा असूल, ये वही है। और फिर ये है विमेन अराइज एंड शाइन,
اور پھر ہے اپنے بچوں کے لیے کیسے دعا کرنی چاہیے، اور پھر رد کیا جانا، اور پھر ایک اور کتاب ہے صلیبی برکات، یہ 7 کلموں پہ 7 کلمات کے اوپر یہ انہوں نے لکھی صلیبی برکات۔ یہ تمام جو برکتیں ہیں، جو نعمتیں ہیں ڈاکٹر صاحب کے پاس، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ آپ Thank you آئے، so much. آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ میں کافی عرصہ سے آپ کے لیے اسٹرگل کر رہا تھا Thank کہ you آپ so جون much. ٹیلی ویژن پہ آئیں اور ہمارے ساتھ ایک بہترین پروگرام کریں۔ تو Thank you. ناظرین، آج ہم نے یہ سیکھا کہ عورت جو ماں ہے، بہن ہے، بیوی ہے، بیٹی ہے، بہت سارے رشتے جو ہیں وہ عورت سے منسلک ہیں۔ عورت ہی جب کسی بچے کو جنم دیتی ہے تو اسے چلنا سکھاتی ہے، اسے ہر ایک کردار میں جو ہے اسے تیار کرتی ہے۔ تو وہ کیسے پالوس کہہ سکتا تھا کہ عورت خاموش رہے؟ اس کے اندر جو لاجک ہے وہ آج آپ نے سنا، جو اس کے اندر تعلیم ہے وہ آج آپ نے ڈاکٹر طاہرہ سلیم سے سنی۔ تو قادر مطلق خدا آپ کو برکت دے، ضرور آپ نے برکت پائی ہے۔ قادر مطلق خدا آپ کی زندگی میں جلالی کام کرے۔ آخری بات جو میں کہنا چاہوں گی وہ زبور 68 میں ہے کہ خداوند حکم دیتا ہے، جی حکم دیتا ہے کہ خوشخبری سنانے والی فوج کی فوج ہیں۔ تو اس وقت دنیا میں 55% خواتین ہیں۔ سو اگر ہم خواتین کو خاموش کرتے ہیں تو کلیسیا کی آدھی سے زیادہ جی جو آدھی سے زیادہ کلیسیا وہ خاموش ہو جائے گی، تو کیسے جی، ساری دنیا میں بشارت ہوگی۔ آمین۔ زبردست زبردست۔ تو تھینک یو ویری مچ ناظرین، گاڈ بلیس یو، خدا آپ سب کو بڑی برکت۔